अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अब्बास अली और आप देख रहे हैं अब्बास अली ऑफिशियल। नाजरीन, इंतहाई अफसोसनाक खबर है, दिल दहला देने वाली बात है और जिंदा ज़मीर लोगों के लिए डूब मरने का मकाम है कि हुकूमत पाकिस्तान के होते हुए, तमाम तर वसाइल होते हुए, इस्लामाबाद वफाकी दारुल हुकूमत से चंद कदम के फासले पर मरी में हजारों की तादाद में लोग मुश्किल में फंस जाते हैं बर्फ में, और हमारे वजीरों और मशीरों की फौज इस्लामाबाद के ऐवानों में बैठ के मजे लूटती है। और इस सारे टाइम में 1 से 2 दिन गुजर जाते हैं और आहें और सिसकियां भरते हुए बच्चे, औरतें और हमारे बहन भाई वहां पे मर जाते हैं। और उसके बाद हमारी हुकूमत को, इक़्तिदार में बैठे हुए लोगों को यह ख्याल आता है कि जिस मरी में 4 से 5 हजार गाड़ियों की पार्किंग की जगह है, वहां 1 लाख से ऊपर गाड़ियां दाखिल हो चुकी हैं। नाजरीन, इंतहाई शर्मनाक बात है। डीसी मरी को, इस मैनेजमेंट को देखने वाले हैं, उन सब को फौरी तौर पर मुस्ताफी हो जाना चाहिए। मुख्तलिफ वीडियोज में लोग कहते हैं कि मरी के होटलों में 40 से 50 हजार रुपए एक रूम के मांगे जा रहे थे। ठिठुरती हुई उस रात में जब लोगों के बच्चे आहें भर रहे थे और मरी की सड़कों पर खून जमा देने वाली बर्फ में गाड़ियों में पड़े हुए थे। नाजरीन, लोगों का कहना है कि मरी के होटलों वालों ने लोगों के साथ कोऑपरेट नहीं किया। होटल और मरी के लोकल लोगों की बात तो बाद में है। सबसे पहले यह है कि इस्लामाबाद के ऐवानों में बैठी हुई वजीरों और मशीरों की फौज वो इस इक़्तिदार के मजे लूटती रही और वहां कई जानें चली गईं। इमरान खान पार्लियामेंट हाउस से, प्राइम मिनिस्टर हाउस से बनीगाला जाने के लिए हेलीकॉप्टर यूज कर सकते हैं। क्या वो हेलीकॉप्टर उस मुश्किल से लोगों को निकालने में नहीं इस्तेमाल हो सकता था? जिम्मेदार लोगों को फौरी तौर पर मुस्ताफी होना चाहिए और इनके खिलाफ इक़दामात किए जाने चाहिए। उसके साथ साथ इंतहाई शर्मनाक हरकत है कि लोगों से, जब लोग इस मुश्किल में हैं, तो इस तरह से उनको चार्ज किया गया और इस तरह लोगों को कहा गया कि इतने पैसे दो तो आपको कमरा मिलेगा, वरना आप बाहर सड़क पे ही ठिठुरते रहो, बेशक मर जाओ या जिंदा रहो। हमारा ज़मीर कहाँ गया? हम पैसे की दौड़ में इतने आगे निकल चुके हैं कि हमारे मुसलमान भाई, हमारे पाकिस्तानी और हमारे बच्चे, हमारी बहनें, हमारी माएं, हमारे बुजुर्ग, वो हमारे सामने, हमारे होटलों के दरवाजों के सामने मर जाएं और हम उनसे 40 से 50 हजार लिए बगैर उनको कमरा ना दें। यकीन जानिए, इन 2 दिनों में अगर किसी होटल मालिक ने 50 लाख रुपए भी कमा लिए तो वो पूरी जिंदगी वो 50 लाख नहीं इस्तेमाल करेगा। लेकिन यकीन जानिए कि ये जो दब्बा लग चुका है, ये दब्बा नहीं मिटेगा। जो लोगों के साथ किया गया, जो लोगों को इस तरह की बात की गई, ये दब्बा कभी नहीं मिटेगा। ये चंद लोगों ने किया होगा। मैं बहुत से ऑफिशियल पेजेस पर देख रहा था कि लोग ये ऑफर कर रहे थे कि जो लोग हमारे होटलों के करीब हैं वो यहां पे आके मुफ्त रिहाइश पजीर हों। कुछ होटलों वालों ने ये ऑफर की, कुछ लोकल लोग मरी के बाहर निकले, उन्होंने लोगों की हेल्प भी की, अप्रिशिएटेबल बात है। लेकिन मसला ये है कि जब बर्फ बहुत ज्यादा थी और ट्रैफिक जैम थी और जो करीबी होटल थे वो अगर लोगों को फैसिलिटेट करते
تو شاید کہ بہت سی قیمتی جانیں بچ جاتی۔ اس کے ساتھ ساتھ ناظرین میں آپ کو بتاتا چلوں کہ ہوٹلوں کے اوپر مینجمنٹ جو اس ایریے کی ہے، جو گورنمنٹ کے لوگ ہیں، قصوروار پھر بھی وہی ہیں۔ اسی چیز کی تو یہ تنخواہیں لیتے ہیں، یہی تو ان کا کام ہے۔ نارمل جو روٹین لائف چل رہی ہوتی ہے وہاں پہ تو کوئی بھی بندہ مینج کر سکتا ہے، ایسے ہنگامی صورتحال میں مینج کرنا ہی اصل مینج کرنا ہے، اور جس میں بری طرح سے مری کی مینجمنٹ ناکام ہو چکی تھی۔ اگر ہوٹلوں والے اوور چارج کر رہے ہیں تو اس کے ذمہ دار حکومتی لوگ ہیں، اور اس کے ذمہ دار وہ لوگ ہیں جو وہاں پر پرائسز کا تعین کرتے ہیں۔ اور یقین جانیے کہ حکومت کو بھی ان چیزوں پر فوکس کرنا چاہیے کہ اگر موسمی صورتحال آپ کو پہلے سے پتہ ہے، آپ کو پتہ ہے کہ اس ایریے میں کتنے لوگوں کے لیے گنجائش ہے، کتنے لوگوں کو فیسیلیٹیٹ کیا جا سکتا ہے، تو مینجمنٹ کو پہلے ہی ایکٹیو ہو جانا چاہیے تھا۔ فواد چودھری کے ٹویٹ کے مطابق وہ خود بتا رہے ہیں کہ لاکھوں کی تعداد میں لوگ مری میں داخل ہو چکے ہیں، اور پاکستانی عوام کے پاس بہت پیسہ ہے، پاکستانی عوام انجوائے کر رہی ہے، ملک میں غربت نہیں ہے۔ اب ٹھیک کہتے ہیں، پاکستانی عوام ایک طرف تو جن کے پاس کچھ نہیں ہے وہ تو گھروں میں مر رہے ہیں بھوک اور افلاس سے، جن کے پاس کچھ ہے وہ بھی اپنی زندگی انجوائے نہیں کر سکتے آپ کی حکومت میں۔ نااہل لوگ ہیں آپ، جب آپ کو پتا ہے کہ مری کے اندر لاکھوں لوگ داخل ہو چکے ہیں اور وہاں پہ اتنے لوگوں کو فیسیلیٹیشن کی سروسز نہیں مہیا کی جا سکتی، تو پھر آپ کو چاہیے کہ آپ کنٹرول کریں، نہ کہ بیٹھ کے ٹویٹ کریں۔ سوشل میڈیا کی دنیا سے پرائم منسٹر صاحب آپ بھی اور آپ کی ٹیم کو باہر آ جانا چاہیے۔ عمران خان اور عمران خان کی ٹیم سے اس عوام کو بہت سی امیدیں تھیں، اور وہ امیدیں ٹوٹی بھی تو کہاں، آپ کے بنی گالا سے ٹوٹل 40 کلومیٹر کی دوری پر، آپ کی وزارت عظمیٰ سے ٹوٹل 40 سے 50 کلومیٹر کی دوری پر۔ کیا ہمارے پاس اتنا سسٹم نہیں تھا اس میڈیا کے دور میں، اس سوشل میڈیا کے دور میں، کہ جیسے ہی لوگوں نے ٹویٹ کرنا شروع کیے، سوشل میڈیا پہ ڈالنا شروع کیا کہ ہم مشکل میں ہیں، تو ہم وہاں پہ مشینری بیچ دیتے؟ بعد میں بھی تو ہم نے فوج کو طلب کیا، پہلے ہی کر لیتے۔ اس سائڈ سے خیبر پختونخوا کی مینجمنٹ ایکٹیو ہو جاتی، اس سائڈ سے پنجاب کی مینجمنٹ ایکٹیو ہو جاتی، اور پہلی رات میں آپریشن کو کامیاب کر دیا جاتا اور لوگوں کی قیمتی جانوں کو بچا لیا جاتا۔ لیکن یہ نہ ہو سکا اور بہت سی جانیں چلی گئیں، اور جو ایک اے ایس آئی جو کہتے ہوئے بتا رہے ہیں کہ ہم مشکل میں ہیں، ہم پرابلم میں ہیں، اور بہت سے لوگوں کی ویڈیوز آ رہی ہیں، وہ کوئی بھی آواز اسلام آباد کے ایوانوں تک کیوں نہیں پہنچی، اس مینجمنٹ تک کیوں نہیں پہنچی؟ خان صاحب، پچھلی حکومتیں لوٹ کر چلی گئیں، پچھلی حکومتوں نے جو کیا وہ ایک طرف، لیکن آپ بھی فیل ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، آپ کی حکومت فیل ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ ایسی ہنگامی صورتحال کو کنٹرول کرنے کے لیے آپ کی ٹیم فیل ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے، لیکن اب بھی وقت ہے، جو ہو گیا سو ہو گیا، لیکن جو ذمہ داران ہیں اس واقعے کے، ان سب کو مستعفی کیا جائے اور ان کے خلاف انویسٹیگیشن چلائی جائے، تاکہ لوگوں کو پتہ چل سکے کہ عمران خان سے جن لوگوں کو جو بھی ایکسپیکٹیشنز تھیں، عمران خان ان پہ پورا اتر رہا ہے۔ یہ عوام عمران خان سے بہت سی امیدیں لگا کے بیٹھی تھی، لیکن اگر ایسے آہیں اور سسکیاں برتے ہوئے لوگ مرتے رہیں اور عمران خان
और इमरान खान के वजीरों की फौज को फर्क तक ना पड़े और एक ट्वीट करके कह दिया जाए कि हमें इंतहाई दुख है, तो ये काबिल मजम्मत है, ये काबिल मजम्मत है। आपको चाहिए कि आप इस सारे सानहे की इन्वेस्टिगेशन करें, इसमें मुलव्वस होटल मालकान के खिलाफ भी कार्रवाई की जाए, इसमें मुलव्वस गवर्नमेंट की मैनेजमेंट के खिलाफ भी कार्रवाई की जाए और इस वाक़े का जो भी मसला है उसे इंजाम तक पहुंचाया जाए, ताकि आइंदा कोई कीमती जान इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान में इस तरह ज़ाया ना हो, इस तरह हैं और सिसकियां भरते हुए लोग ना मरें। यकीन कीजिए वो वीडियो देखकर आंखों से आंसू नहीं थम रहे कि कितना जुल्म है। मरी कोई सियाचिन नहीं था, मरी कोई इस्लामाबाद के ऐवान से 2000 किलोमीटर की दूरी पे नहीं था, मरी कोई थर में नहीं था कि यहां से आपको हजारों मील दूर था। सिर्फ 50 किलोमीटर की दूरी पर यूं पाकिस्तानी आहें और सिसकियां भरते हुए मरते रहे और इस्लामाबाद के ऐवानों में बैठे लोग, उनके सर में जूं तक ना रेंगी। क्या इमरान खान आपकी हुकूमत यहां पे फेल नहीं हो चुकी? नाजरीन, ये एक सवालिया निशान है इमरान खान पर और इमरान खान की गवर्नमेंट पर। नाजरीन, आज का व्लॉग यहीं खत्म करता हूं। एक नए व्लॉग के साथ हाजिर हूंगा। अपने मेजबान को इजाजत दीजिए। मेरा चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलिए। अब्बास अली ऑफिशियल। थैंक यू।